अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो ख़ास उन लोगों के लिए है जो तहज्जुद पढ़ते हैं। सबसे पहली बात ये कि तहज्जुद हर किसी को पढ़ना चाहिए, हर उस शख्स को, हर उस इंसान को पढ़नी चाहिए जो अपनी ज़िंदगी में बरक़ात के दरवाजे खुलते हुए देखना चाहता है। और याद रखिए कि तहज्जुद की तौफीक हर इंसान को नहीं मिलती। अल्लाह के सिर्फ कुछ चुने हुए ख़ास लोग हैं जिनको अल्लाह ये तौफीक देता है कि वो तहज्जुद पढ़े। और अगर आप तहज्जुद पढ़ते हैं तो याद रखिए कि आप उन लोगों में से हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने चुन लिया है, जो अल्लाह ताला के ख़ास लोग हैं जिनसे अल्लाह ताला मोहब्बत करता है। हम में से बहुत से लोग अपनी नींद को प्रायोरिटी पे रखते हैं और वो वक्त जो तहज्जुद का ख़ास वक्त है उस वक्त नहीं उठते क्योंकि हमें अपनी नींद ज़्यादा प्यारी होती है। वहीं पर हम ये भी चाहते हैं कि अल्लाह ताला हमारी दुआएं भी सारी कबूल करे, अल्लाह ताला हमारी सब दुआओं पर कुन कह दे, नामुमकिन चीज़ें जो हम हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं हमें वो भी मिल जाएं, लेकिन हम तहज्जुद नहीं पढ़ते। याद रखिए कि तहज्जुद की नमाज एक ऐसा ज़रिया है जो आपको हर वो चीज़ दिला सकती है जो आप चाहते हैं, जो आपके लिए बेहतर है, जिससे आपकी ज़िंदगी बेहतरीन हो सकती है। वो लोग जो तहज्जुद पढ़ते हैं, अल्लाह ताला ख़ास उन्हें तहज्जुद के वक्त उठाता है ताकि वो अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए दुआ कर सकें। अल्लाह जगाता है ताकि उन्हें वो चीज़ अता कर सके जो वो अपनी दुआओं में मांग रहे हैं। तो आज उन खुशनसीब लोगों को जो तहज्जुद पढ़ते हैं, मैं कुछ ऐसी दुआएं बताने लगी हूँ जिनसे आप अपनी तहज्जुद की नमाज को, अपनी तहज्जुद की दुआ को मज़ीद पोटेंट बना सकते हैं और इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी दुआएं 100% कबूल करेगा। वो कौन सी ख़ास दुआ है, छोटी सी दुआ है, छोटा सा अमल है जो आज मैं आपको बताने लगी हूँ। ये छोटा सा अमल आपके लिए लाइफ चेंजिंग होगा, आपकी दुआओं की कबूलियत के लिए, आपकी ज़िंदगी को बदलने के लिए, पॉजिटिव चेंजेस के लिए, हर उस चीज़ की हसूलियत के लिए जिसकी डिमांड आपके दिल में है। और इंशाल्लाह ये कलिमात वो कलिमात होंगे जिनसे आपका रब आपसे राज़ी भी होगा, क्योंकि जब अल्लाह ताला राज़ी हो जाता है तो याद रखिए कि अब आप उस सफ़ में खड़े हैं, आप उन लोगों की सफ़ में खड़े हैं जहाँ पर अल्लाह ताला दुआएं कबूल करता है, जिन लोगों की अल्लाह ताला दुआएं सुनता है और उनकी दुआओं पे फ़ौरी तौर पे कुन कह देता है। इस फजीलत के वक्त से, यानी तहज्जुद का जो वक्त है जो फजीलत से भरपूर है, इससे हमने कैसे फ़ायदा उठाना है, ये हमारी हर वक्त एक कोशिश रहनी चाहिए कि हम अपनी दुआओं को कैसे बेहतरीन तरीके से कबूल करवा सकते हैं। वो कौन सी चीज़ें हैं, कौन से कलिमात हैं, कौन से नाम हैं, हमें ये सब आना चाहिए। हम अपनी ज़िंदगी में इतना कुछ पढ़ते हैं, इतना कुछ सीखते हैं, दुनियावी किताबें पढ़ते हैं, दुनियावी इल्म हासिल करते हैं। वहीं पर अगर हम वो इल्म यानी रूहानी इल्म हासिल कर लें, ख़ास तौर पर वो इल्म जो हमें इस दुनिया में और आखिरत में भी कामयाब करवा सकता है, तो बेशक हम बेहतरीन इंसानों में शुमार होंगे इंशाल्लाह। अब शुरू करते हैं कि हमें क्या अमल करना है और क्या वजीफ़ा करना है या क्या कलिमात पढ़ने हैं तहज्जुद के वक्त। सबसे पहले मैं यहाँ पे ये बात क्लियर कर दूँ कि तहज्जुद की नमाज में आप सिर्फ 2 रकत भी पढ़ सकते हैं। ये क्वेश्चन मुझसे बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि क्या हमें 4 रकत, 8 रकत, 12 रकत, बहुत ज़्यादा, इसमें आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना ज़्यादा पढ़ सकते हैं, आपकी अंदर कितना स्टेमिना है। लेकिन आप 2 रकत भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को ये लगता है कि हम 2 रकत नहीं पढ़ सकते, ज़्यादा रकात पढ़नी ज़रूरी है। मेरा रब बहुत रहमान है, बहुत रहीम है, कबूल करने वाला है। अच्छा, अब आप जब रकत पढ़ चुके होंगे तहज्जुद के, तो अब आपने ये करना है कि अपनी ही जगह पर बैठे हुए आपने ये कलिमात पढ़ने हैं जो मैं आपको बताने लगी हूँ। दुआ मांगने से पहले आपने सबसे पहले 3 बार दरूद पाक पढ़नी है। दरूद पाक दुआओं के कबूलियत का दरवाज़ा खोलती है। जब आप 3 बार दरूद पाक पढ़ चुके होंगे, उसके बाद आपने 3 मरतबा ये कलिमात दोहराने हैं, या रहमानुर रहीम, या रहमानुर रहीम, या रहमानुर रहीम। फिर 3 मरतबा आप दोहराएंगे, या अरहमुर राहिमीन, या अरहमुर राहिमीन, या अरहमुर राहिमीन। ये कलिमात पढ़ने के बाद, क्योंकि ये अल्लाह ताला के सिफाती और ख़ास नाम है, जब आप अल्लाह ताला को इन नामों से पुकारेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फरिश्ते भी आपकी तरफ मुतवज्जो हो जाते हैं और आपकी दुआओं पर आमीन कहना शुरू कर देते हैं। तो जब आप यहाँ पर दरूद पाक पढ़ चुके, आपने अल्लाह ताला को उसके ख़ास नामों से पुकार लिया, उसके बाद आपने 3 मरतबा सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत पढ़ लेनी है। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत आप कुरान पाक अपने पास रख के भी पढ़ सकते हैं। अगर आप इनको याद कर लेते हैं तो ये बेहतरीन है। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत आपने पढ़नी है और उसके बाद 3 मरतबा आपने फिर से दरूद पाक पढ़ लेनी है। और ये सारा मजबूआ पढ़ने के बाद आप दुआ करेंगे।
اور دعا اسی طریقے سے کیجئے جس طرح ہمارا رب حق رکھتا ہے، بہت عاجزی کے ساتھ، بہت خوبصورتی کے ساتھ یہ عمل آپ نے انشاءاللہ کرنا ہے۔ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کی فضیلت میں آپ کو احادیث کی روشنی میں بھی بتا دیتی ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری میں ہے، جو شخص رات کو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات پڑھ لے وہ اسے کافی ہو جائیں گی۔ جو 2 خاص آیات ہیں، یہ بات یاد رکھیے کہ یہ براہ راست عرش سے نازل ہوئی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ایسی 2 آیات دی گئی ہیں جو کسی نبی کو مجھ سے پہلے نہیں دی گئیں، وہ سورہ بقرہ کی آخری آیات ہیں۔ کیونکہ ان 2 آخری آیات میں کیا ہے؟ آخر ایسا کیا ہے؟ ان 2 آیات میں ایمان کا اقرار ہے، اطاعت کی نیت کرتے ہیں آپ کہ میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کروں گا، اللہ کی رحمت اور مغفرت اس میں شامل ہے اور آپ اس کی دعا کرتے ہیں، تکلیفوں میں آسانی کی التجا کرتے ہیں اور اللہ سے اپنے لیے مدد طلب کرتے ہیں۔ اور جب اتنا کچھ آپ طلب کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہیں پر آپ کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ان 2 آیات کی امپورٹنس یہی سے واضح ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تحفہ تھیں، یعنی ایک خزانہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا تھا اللہ کی طرف سے۔ جب آپ ان آیات کو تہجد کے وقت پڑھتے ہیں، وہ وقت جو فضیلت کا، رحمت کا، کرم کا بہترین وقت ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول نہ کرے اور اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا نہ کرے جو آپ گڑ گڑا کے اللہ کی بارگاہ میں اس سے مانگ رہے ہیں۔ اب آپ کا یہاں پر یہ کویسچن کہ کون کون سی دعاؤں کے لیے ہم مانگ سکتے ہیں؟ ہر وہ دعا جو آپ کے ذہن میں ہے، چاہے بہت زیادہ کویسچن پوچھا جاتا ہے کہ کیا ہم کسی کے حصول کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں؟ کیوں نہیں کر سکتے؟ اللہ تعالیٰ ہر طرح کے اسباب پیدا کرنے والا ہے۔ پہلی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ کو اسباب کی ضرورت نہیں ہے، اسباب کی ضرورت تو دراصل ہم انسانوں کو ہوتی ہے۔ تو بیسیکلی اللہ تعالیٰ نے جب کوئی چیز ہمیں عطا کرنی ہوتی ہے تو وہ اسباب ہمارے سامنے لے کے آتا ہے جن کے ذریعے ہمیں وہ چیز حاصل ہونی ہوتی ہے۔ تو ہم انسانوں کو بھی مانگ سکتے ہیں، کیوں نہیں ہم مانگ سکتے؟ اللہ تعالیٰ نے کوئی ریسٹرکشن نہیں لگائی کہ آپ کسی چیز، اس چیز کو نہ مانگے، آپ اس انسان کو مجھ سے نہ مانگے، آپ جو مانگنا چاہتے ہیں آپ مانگیں۔ لیکن آپ کی ٹاپ پریورٹی پہ نیت یہ ہونی چاہیے کہ میں اپنے رب کو خوش کرنا چاہتی ہوں یا چاہتا ہوں، کیونکہ جب ہماری نیت ہمارے رب کو خوش کرنے کی ہوتی ہے تب آٹومیٹکلی ہماری دعائیں بھی قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ جو آخری 2 آیات ہیں، یہ آپ کو روحانی خزانہ ملا ہوا ہے جس کا آپ نے استعمال کرنا ہے، بھرپور استعمال کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا کہ جب میں معراج کی رات عرش کے قریب گیا تو اللہ تعالیٰ نے جن 3 چیزوں کو بطور تحفہ مجھے عطا کیا وہ کون کون سی تھی؟ ایک تو 5 وقت کی نمازیں تھیں، دین سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات تھیں، اور یہ خوشخبری کہ میری امت میں سے جو شرک نہ کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا انشاءاللہ۔ تو آپ نے اس خزانے کو مکمل طور پر استعمال کرنا ہے، اس سے فیضیاب ہونا ہے، اس سے فائدہ اٹھانا ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول کر دے۔ ایک بہت ہی خوبصورت روایت ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیات نازل ہوئی تو آسمان کے دروازے کھل گئے اور خاص فرشتے زمین پر اترے جو اس سے پہلے کبھی نہیں اترے تھے۔ تو یہ سب اس بات کی علامت ہے کہ یہ آیات جو ہیں وہ غیر معمولی نہیں ہیں۔ میں آپ کو ان آیات کی اتنی تفصیل اور اتنی برکات کیوں بتا رہی ہوں کہ صرف اس لیے کہ آپ تہجد کے وقت کو مزید کس طریقے سے خوبصورت بنا سکتے ہیں اور اپنے لیے فائدہ مند بنا سکتے ہیں۔ تو صرف یہ چھوٹی سی 2 آیات آپ کی زندگی بدل سکتی ہیں، لائف چینجنگ ہیں۔ وہ دعائیں جو آپ کی زبان پر نہیں آئیں یا آپ کو مانگنی یاد نہیں آئیں، جب آپ نے یہ 2 آیات پڑھ لیں تو سمجھ لیں کہ آپ کی وہ دعائیں بھی قبول ہو گئیں۔ اور یہاں پر میں یہ بات کلیئر کر دوں کہ یہ دعائیں صرف تہجد میں پڑھنے کے لیے نہیں ہیں، یہ آیات آپ دن میں کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اینی ٹائم آپ پڑھ سکتے ہیں اور ان سے فیضیاب ہو سکتے ہیں۔ کرتی ہوں کہ یہ عمل آپ کریں گے اور اس سے فائدہ حاصل کریں گے۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔